खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। ज़बूर 145 उसकी 8वीं आयत। 3 बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूं आज। ये बड़ा सादा सा, बड़ा खूबसूरत सा ज़बूर है, लेकिन मुझे बड़ा पसंद है। इसके अंदर ऐसी बातें हैं जो ईमान अफरोज हैं, जो हमें ईमान की एक नई बुलंदी पर ले जाती हैं, हमें खुदा को समझने में मदद देती हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। आप जितना ज्यादा खुदा को जान लेंगे, आपकी जिंदगी के अंदर परेशानियों को देखने का जाविया बदल जाएगा। जितना कम खुदा को हम जानते हैं, जितना महदूद इल्म खुदा के बारे में हमारा होता है, हम जिंदगी को उसी तरह से देखते हैं। जिस शख्स ने खुदा को जान लिया, उस शख्स की जिंदगी के अंदर हालात बदलते भी रहें, एक जगह पे स्टे ना भी करें, खुशहाली ना भी आए, उसकी जिंदगी के अंदर एक अजीब इत्मीनान बना रहता है। ज़बूर 23 में दाऊद कहता है कि वो मेरे दुश्मन के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। दुश्मन सामने है, मैं इसको इस तरह से देखता हूं, दुश्मन का जो फौजी दस्ता है वो सामने खड़ा है, लेकिन खुदा ने बूफे लगाया हुआ है। दुश्मन के रूबरू हमारे आगे दस्तरखान बिछाता है। तो मसाइब और मुश्किलात मेरे और आपके चौगिर्द चाहे कितनी भी ज्यादा क्यों ना हो, खुदा उन मुश्किलात और मसाइब के अंदर भी हमें खुश रखने की कुव्वत रखता है। आमीन। और ज़बूर नवीस यहां पर 145 ज़बूर में उसकी 8वीं आयत में कहता है, खुदावंद रहीम और करीम है, वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। आमीन। खुदा क्या है जी? रहीम और करीम है, रहम करने वाला है। और फिर वो कहता है कहर करने में धीमा है। हम ये समझते हैं कि खुदा कहर से भरा हुआ खुदा है। हम जरा सी कोई मिस्टेक करें, जरा सी कोई गलती करें, खुदा हमें सजा देता है। हम लोगों को जब मुश्किलात का शिकार देखते हैं, किसी की जॉब छूट जाए, किसी का रिश्ता टूट जाए, किसी की शादी ना हो रही हो, किसी के घर औलाद ना हो रही हो, किसी का कारोबार डाउन जा रहा हो, किसी के घर की छत गिर जाए या कोई भी नुकसान हो जाए, तो लोग हमसे आगे पूछते हैं, भाई साहब जरा खुदा को पूछो केड़ा गुनाह हो गया ऐसा जिसकी सजा मिल रही। पतरस और दूसरे शागिर्द यीशु मसीह के पास आए, कहने लगे किसने गुनाह किया है कि ये अंधा पैदा हुआ है? यीशु ने कहा किसी ने नहीं गुनाह किया। ये इसलिए अंधा है ताकि खुदा अपना जलाल इसमें जाहिर कर सके। तो खुदा ऐसा नहीं है कि हम कोई भी मिस्टेक करें। ये पुराने अहद की बात है, जिसमें इसराइली गलती करते थे तो जलाने वाले सांप आके काट लेते थे और हजारों के हजार बियाबान में मर जाते थे। खुदा भूख से मार देता था, खुदा बटेरें भी उन्हें खिलाता था और मरी भी साथ ही भेज देता था उनके गुनाहों की वजह से। लेकिन अब हम फजल के दौर में रह रहे हैं। खुदा तहम्मुल करके ठहरा रहता है। खुदा वहां पे भी इस तरह से, अगर आप उसको स्टडी करें पुराने नामे को, तो आपको खुदा ज्यादती करता हुआ कहीं नजर नहीं आएगा। उन लोगों को एक चीज बताई गई कि ये आपने नहीं करनी, लेकिन वो जानबूझ के उस चीज को करते थे और खुदा को चिढ़ाते थे और फिर उन्हें सजा मिलती थी। लेकिन अब हम फजल के दौर में हैं। फजल के दौर में खुदा और भी मेहरबानी से हमारे साथ पेश आता है। तो कहर करने में क्या है? खुदा धीमा है लेकिन शफकत में गनी है। अगर खुदा शफकत ना करे तो वो डेली हमें अच्छी चीजों से आसूदा ना करे। खुदा नेकों और बदों दोनों के लिए सांस मुहैया करता है। जो तनफुस का निजाम है, इसके लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए। हमारे फेफड़ों के अंदर जब तक ऑक्सीजन नहीं जाएगी हम जिंदा नहीं रह सकते। तो खुदा सूरज भी सब पे चमका देता है। ईमानदारों पे जो उसके ताबे रह के जिंदगी गुजार रहे हैं, जो उसके ताबे नहीं है, खुदा उन पे भी सूरज चमकाता है। सर्दी सबके लिए आई है। ऐसे तो नहीं है कि गुनाहगार लोगों को तपिश पड़ रही है और ईमानदार लोगों को ठंड लग रही, सबको सर्दी लग रही। किसी के साथ कोई तमीज नहीं की इस तरह से कि ये चीज इसको मिलेगी इसको नहीं मिलेगी। वो शफकत करने में गनी है और कहर करने में क्या है? धीमा है। लेकिन अगर हम अपने आप से सवाल करें, खुदा की इतनी शफकत, इतनी मोहब्बत, इतनी रहमत के बावजूद हमारा रवैया खुदा के साथ कैसा है? हम दुआ नहीं करते, हम खुदा का कलाम नहीं पढ़ते। इन दिनों में, जिन दिनों में खुदा हमें कुछ सिखाना चाहता है, खास बातें, हम बहुत सी नई बातें हर दफा क्रिसमस पे सीखते हैं। अब नया साल आएगा, हम कुछ नए टारगेट्स भी अपनी लाइफ के लिए लेंगे, हर साल लेते हैं। लेकिन सवाल यह है, इन खास मौकों पर आकर हम दुआ, रोजा और
خدا کا کلام کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ ایسے ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ ایسے ہوتا ہے. جن موقعوں پہ ہمیں دعا کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے ان موقعوں میں ہم دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں. جب پریشانی فیملیز کے اوپر آتی ہے تو لوگ دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی دعا کیتی ہی نہیں جاتی. میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، اگر ایک شخص نہر میں ڈوب رہا ہو تو وہ کہے گا جی میں تو ڈوب گیا، میں تو تیر ہی نہیں سکتا، میں تو ہاتھ پیر مارنے ہی نہیں، میں تو پانی چ پھنس گیا، جب مجھے باہر نکال لو گے پھر تیروں گا. سب اسے کہیں گے یار تو بیوقوف ہے، ابھی تو نہر کے اندر پانی کے اندر ہے، تیرے گا تو باہر آئے گا نا، تو باہر آگے تیرنے کا کیا فائدہ؟ کہتے ساڈیاں مشکلیں حل ہو جانا پھر چرچ آواں گے. بھائی کیسے آپ چرچ آئیں گے؟ اگر آپ خدا کے بغیر اپنے مصائب سے مشکلات سے باہر آ سکتے ہیں تو پھر خدا کی تو ضرورت نہیں ہے. اور اگر ہمیں یہ سمجھ آ گئی ہے کہ خدا کے بغیر ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے تو پھر ہمیں خدا کی طرف آنا پڑے گا. یسوع مسیح نے خود کہا میرے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتے. تو جو لوگ اپنے ذہن میں ناراضگی خدا کے ساتھ رکھتے ہیں، میری ان سے بڑی ہمدردی کے ساتھ ایک اپیل ہے کہ خدا کے بغیر خدا سے آپ وقتی طور پہ ناراض بھی ہو جائیں، آنا آپ کو پھر ادھر ہی پڑے گا. خدا کے پاس آنا ہی پڑتا ہے میرے بھائی، اس کے بغیر گزارا نہیں ہوتا. تو خدا جو ہے وہ دیکھتا ہے کہ کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں مجھے. خدا ہماری سرشت سے، ہماری فطرت سے، نیچر سے واقف ہے کہ ہماری نیچر جو ہے وہ باغیانہ نیچر ہے. ہم بات بات میں خدا سے باغی پن دکھاتے ہیں، باغی ہو جاتے ہیں خدا سے. تو زبور نویس کہتا ہے نہ ہو کوڑیاں خچراں وانگ تو کچھ بھی نہیں ہے سمجھ ہونا. گدھا جو ہے وہ اکڑ جاتا ہے لیکن اس کو ڈنڈے پڑتے رہتے ہیں، تنگ آ کے اس کو چلنا ہی پڑتا ہے. تو ہم بھی ایسے ہی ہیں. اس نے مثال کیسی دی ہے؟ نہ ہو کوڑیاں خچرا مانگتوں تو کچھ بھی نہیں ہے سمجھ ہونا. وہ بے وقوفی کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں. تو انسان کو تو خدا نے شعور بخشا ہے، انسان کو تو خدا نے حکمت اور خرد سے نوازا ہے. انسان کو تو چاہیے کہ وہ ایسی حرکتیں نہ کرے. تو وہ یہ کہتا ہے کہ گھوڑوں اور خچروں کی طرح نہ ہو جن میں عقل نہیں ہے، ہمیں عقل مندوں کی طرح چلنا ہے. جب خدا ہمارے ساتھ محبت کرتا ہے، فیاضی کے ساتھ ہمیں سب کچھ دیتا ہے، ہمیں بھی خدا کے زور خوشی سے آنا چاہیے، لاچاری کے ساتھ نہیں. لیکن پرستش کرنے والا شخص ہے جو ایماندار ہے، جس کے اندر یسوع بستا ہے، اسے پرستش کے لیے ابھارا نہیں جاتا، وہ خود پرستش کرتا ہے. اسے یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ بھائی جان ذرا اونچی تالی بجاؤ، ذرا آواز کو بلند کریں. وہ تو خود چاہتا ہے کہ میں آواز کو بلند کروں، خدا کی پرستش کروں، تالیاں بجاؤں، گیت گاؤں. وہ چپ نہیں رہتا. تو جس بندے کا منہ بند ہے، جس بندے کو تالیاں بجانی نہیں آ رہی، اس کا دل نہیں کر رہا، اس کا کنیکشن یسوع کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے. داؤد کا کنیکشن بڑا زبردست ہے. عہد کے صندوق کے آگے جب اس نے رقص کیا ہے تو وہ ایک حیران کن منظر ہے. کسی نے نہیں اسے کہا. اس کے دل کے اندر ایک کنوکشن تھی، اس کے دل کے اندر خدا کے لیے محبت، تڑپ اور چاہت تھی، اور وہ ناچنے لگا. اور اس کی بیوی نے برا منایا لیکن اس نے کہا مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں. سارے سوئے ہوئے ہیں لیکن داؤد جاگ رہا ہے کہ خدا کا جو عہد کا صندوق ہے وہ خیمے کے اندر پڑا ہے. تو اس نے جا کے نبی سے بات کی کہ میں چاہتا ہوں کہ میں خدا کے لیے گھر بناؤں. یہ پرستار کی سوچ ہے، یہ ایک ایماندار کی سوچ ہے. اس کی سوچ عام لوگوں سے فرق ہوتی ہے. کیا ہماری سوچ فرق ہو گئی یا ادھر ہی ہے؟ ہم ایسا سوچتے ہیں کبھی؟ ہمیں تو کہنا پڑتا ہے کہ یار تالیاں بجاؤ، ہمیں تو کہنا پڑتا ہے کہ گیت گائیں، ہمیں تو کہنا پڑتا ہے کہ ٹائم پہ آئیں، لیکن نہیں آتے. اسی سے میں کسی پہ الزام نہیں لگا سکتا، ہم اپنے کاموں سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم خدا سے کتنی محبت کرتے ہیں. ہمارے ایکٹ جو ہیں ان کے پھلوں سے تم ان کو پہچان لو گے. یہ میں نے نہیں کہا، یہ یسوع نے کہا. تو ہمارے پھل جو ہیں وہ ہماری شخصیت کی عکاسی کرتے ہیں کہ ہمارے پھل کیسے ہیں. جس طرح سے ہم اپنے پھلوں کا اظہار کر رہے ہیں ویسے ہی درخت ہیں. آپ یہ نہیں کہ کچھ لوگ جیسے اکثر کہتے ہیں، یہاں سے مائیں کہتی ہیں میرا پتر انج لڑاکا بڑا دل دا بڑا چنگا، انج بڑیاں گالاں کٹدا، زبان ہے دی گدی لیکن دل بڑا صاف ہے. یسوع نے کہا جو کچھ دل میں ہے وہی زبان پہ آئے گا. تو ماں کی بات غلط ہے، یسوع دی گل صحیح. اپنے بچے کو یہ کہہ کے تسلی نہ دیں کہ پتر کوئی گل نہیں، مینوں پتا ہے تیرا دل بڑا صاف ہے. اس کا دل صاف ہوتا تو اس کے منہ سے گالی نکلتی نہ. اس کے لیے دعا کریں کہ خداوند میرے بیٹے کا دل صاف کر دے. مائیں جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں تھوڑی سی اس معاملے میں غلط ہیں، وہ غلط ٹریٹ کرتی ہیں اپنے بچوں. تو خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کے لیے قہر کرنے سے باز رہتا ہے. اگر لکھا ہے اگر خدا ہمارا حساب کرے تو کون اس کے سامنے کھڑا رہ سکتا ہے؟ کوئی رہ سکتا ہے؟ تو آپ میں سے ہم میں سے کوئی بھی جو کام ہم ڈیلی کرتے ہیں خدا کے سامنے ہم کھڑے نہیں رہ سکتے. لیکن یہ خدا کا فضل ہے، خدا کا کرم ہے، خدا کی مہربانی ہے، خدا کی محبت ہے جس کی وجہ سے ہم چل رہے ہیں. خدا ہمیں برداشت کر رہا ہے، لیکن خدا اس لیے برداشت کر رہا ہے کہ ہم بہتر ہو جائیں. وہ ہمیں تبدیل ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے اور اسے پتا ہے کہ یہ ایک دن میں تبدیل نہیں ہوں گے، انہیں ٹائم لگے گا. اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں. اس لیے خدا کی محبت، خدا کی شفقت کا ہم غلط اور ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. آپ کو میری بات سمجھ آ گئی؟ خدا مجھ سے اور آپ سے پیار کرتا ہے اور وہ ہم پہ قہر نہیں کرنا چاہتا. وہ اپنی شفقت کا اظہار ہماری زندگی میں کرنا چاہتا ہے اور وہ اس نے کیا، اور اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو میرے لیے اور آپ کے لیے بھیجا. یہ اس کی شفقت کا سب سے بلند ترین اظہار ہے.
جس نے اپنے بیٹے کو ہی دیکھنا کیا وہ اس کے ساتھ ہمیں دوسری چیزیں کیوں نہ دے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں خدا اگر کوئی بیسٹ چیز ہمیں دے سکتا تھا تب اس نے دی ہے، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا دیا۔ ابھی ہم نے گیت گایا خود خالق بن انسان آ گیا۔ بیٹا کیا ہے؟ وہ خود ہی ہے، خود ہی انسان بن کے آ گیا اور اس نے انسان کو بچایا۔ تو یہ بیسٹ چیز ہے، خدا کی شفقت کا وہ اظہار ہے جو اگر سمجھ آ جائے تو بندہ کسی اور طرف جاتا نہیں۔ پچھلی دفعہ ماسٹر شہید صاحب یہاں پہ آئے تھے، مجھے ان کی بات بڑی پسند ہے اور ہر جگہ پہ ہی وہ بتاتے ہیں۔ وہ کہتے کہ ایک پادری سی، وہ کلیسیا بڑی سرگرم سی، تو اس نے کہا کہ جی میں 100 روپیہ دوں گا جڑا بندہ ہیلیلویا دا نعرہ نہیں لائے گا۔ سارے چپ کر کے بیٹھے رہے کہ یار 100 روپیہ ملنا ہے، پائی صاحب نے کہا کہ ہیلیلویا دا نعرہ جڑا برداشت کرے گا انہوں 100 روپے۔ ایک وچوں بندہ اٹھا، انہوں نے کہا جی اسی تے نعرہ لانا ہی لانا، 100 پاوے ملے گا نہ ملے۔ تو میں بات کر رہا ہوں جو پرستار ہے اس کو نہ ٹھنڈ روک سکتی ہے، انہوں نہ گیس روک سکتی، انہوں نہ بجلی روک سکتی۔ پولس رسول کہتا فرشتے بھی نہیں اسے روک سکتے، تلوار نہیں اسے روک سکتی، اسے کال نہیں روک سکتا، اسے وبا نہیں روک سکتی۔ کون سی چیز مجھے مسیح کی محبت سے، ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کرے گی؟ تو فرشتوں سے بڑی پاور ہے کسی کی؟ وہ کہتا اگر ارادہ کر لیا تو فرشتے بھی پیچھے ہٹ جائیں، فرشتے بھی نہیں روک سکتے۔ آمین۔ کیونکہ جو ارادہ کر لیتا خدا بذات خود اس کی مدد کرتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ خدا کا پاک روح اس کی حفاظت کرتا ہے، اسے لے کے آتا ہے۔ اگلی بات، خداوند سب پر مہربان ہے، 9ویں آیت، اور اس کی رحمت اس کی ساری مخلوق پر ہے۔ خدا کس پر مہربان ہے جی؟ سب پر، چاہے کالا ہو، چاہے گورا ہو، چاہے لمبا ہو، چاہے پست قد ہو، چاہے غریب ہو، چاہے امیر ہو، چاہے پڑھا لکھا ہو، چاہے ان پڑھ ہو، چاہے جاہل ہو، چاہے بیوقوف ہو، کوئی بھی ہو، عقل مند ہو، خدا سب پر ہی مہربان ہے۔ آمین۔ یہ کتنی خوبصورت بات ہے۔ یہ چیز اس بات کے لیے ہمیں ابھارتی ہے کہ ہم خدا ہمارے لیے اویلیبل ہے اگر ہم خدا کے پاس آئیں۔ اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ خدا صرف پادری صاحب کی سنتا، خدا میری نہیں سنتا۔ ہم نے ان 16-17 سالوں میں، میں نے اور پادری صاحب نے اس سے بھی زیادہ وقت میں، ہم لوگوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ آپ جب تک خود دعا نہیں کریں گے، آپ جب تک خود خدا کے پاس نہیں آئیں گے، آپ کی زندگی کے اندر معجزہ نہیں ہوگا۔ ہم یہی بتاتے ہیں آپ لوگوں کو، جب تک کوئی شخص خود یہ تصور نہ کر لے کہ خدا مجھ سے محبت کرتا ہے، اس کی زندگی کے اندر کام نہیں ہوگا۔ آپ لاکھ آدموں سے جا کر دعائیں کرا دیں، معجزہ نہیں ہونا، کیونکہ آپ اپنے آپ کو کم تر سمجھتے ہیں۔ اور میں ہمیشہ یہ بات بتاتا ہوں، جس شخص کے لیے یسوع نے اپنا خون بہا دیا وہ کم تر کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کی اتنی ویلیو تھی، آپ کو اس قدر اہمیت دی گئی کہ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا اور اس نے اپنا بیش قیمت خون میرے لیے اور آپ کے لیے بہا دیا۔ تو جب اس کا خون میرے لیے اور آپ کے لیے بہا دیا گیا ہے تو کیا ہم بیش قیمت نہ ہو گئے؟ شاہی کارنوں کا فرقہ نہ بن گئے؟ ہم عظیم لوگ نہیں بن گئے؟ تو پھر ہم کیوں اپنے آپ کو کم تر سمجھتے ہیں؟ جیسے کچھ لوگ رسولوں کو اور نبیوں کو بڑا اچھا سمجھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں اسی نہیں کر سکتے، وہ جی پترس کولتے موجے ہونے ہی سمجھی، وہ اسی تو گناہگار جو لوگ ہیں۔ اس کی رحمت سب پر ہے، وہ سب کو ایک نظر سے دیکھتا ہے۔ جو کوئی اس کے بیٹے کے لہو کے نیچے آ جاتے ہیں، خدا اسے کوئی اور تقاضا نہیں کرتا۔ خدا کا مجھ سے اور آپ سے صرف ایک تقاضا ہے کہ ہم اس کے بیٹے یسوع پر ایمان لیں۔ آمین۔ یہ سب سے بڑی اور اتم بات ہے، اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب کچھ ہونا ہے۔ یہ ہماری محبت ہے، یہ ہمارا طریقہ کار ہے خدا کے ساتھ چلنے کا۔ ہم اپنے آپ کو چیزوں میں پھنسا لیتے ہیں کہ میں ہوں انج کروں گا، نہیں ایتکی میں 7 روزے رکھنے، ایتکی میں 10 رکھاں گی، اس طرح میں کروں گی، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں پائی صاحب نو پینٹ کوٹ لے کے داں۔ کئی لوگ اس طرح کی چیزیں مان لیتے ہیں اور پھر کئی دفعہ پوری نہیں کرتے، جو بہت نقصان دہ بات، کیونکہ آپ خدا سے کہتے ہیں کہ خدا میں ایسا کروں گا، خدا تو معجزہ کر دیتا، پھر ہم نہیں آگے سے اپنا ہاتھ بڑھاتے۔ خدا ہماری چیزوں کا بھوکا نہیں ہے، نہ اسے ہماری چیزوں کی ضرورت ہے، لیکن خدا نے ہم سے یہ نہیں کہا تھا کہ تو یہ چیزیں مان لے، ہم نے خود مانی، خود ہی ہم مکر جاتے ہیں، بس پھر اس کا جواب دے بھی ہم خود ہی ہیں۔ آپ کو سمجھ آ رہی بات؟ خدا سب پہ مہربان ہے، اس لیے جب آپ دعا کرنے کے لیے جھکیں تو آپ اس نظر سے، اس نظریے سے، اس ایمان سے خدا کے سامنے جھکیں کہ میں دنیا کا واحد شخص ہوں جس سے خدا پیار کرتا ہے۔ ہاللیلویا۔ میں دنیا کا خوبصورت ترین شخص ہوں کیونکہ خدا نے مجھے اپنی شبیہ پر بنایا ہے۔ اور جب ہم اس طرح سے خدا کے پاس آتے ہیں تو ہمارا خدا کے ساتھ ایک عجیب رشتہ بن جاتا ہے، ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ بات کریں۔ انسان کے اور خدا کے درمیان شیطان نے بہت سی چھوٹی چھوٹی رکاوٹیں حائل کر رکھی ہیں، کئی بڑی ہیں، کئی چھوٹی ہیں، اور کئی چھوٹی ہیں جن کو ہم نے بڑا بنا لیا ہے۔ کئی لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بہت سی چھوٹی چھوٹی وجوہات کی وجہ سے خدا کے پاس نہیں آتے، اور وہ کہتے ہیں جی ہمارا یہ مسئلہ ہے۔ جیسے خدا نے یسوع مسیح نے ایک تمثیل بھی بتائی تھی، ایک شخص کہنے لگا جی میری شادی ہوئی، میں نہیں دعوت میں آ سکتا۔ ایک کہنے لگا جی میں نے بیل لیے ہیں، جوڑی لی ہے، میں نے ابھی تک آزمائی نہیں ہے،
मैंने उनको ज़माने जाना है। एक कहने लगा मैंने घर बनाया है। बड़े उन्होंने तरीके इस्तेमाल किए दावत में ना आने के। तो फिर हुआ क्या? यीशु मसीह ने कहा कि उस बादशाह ने कहा कि जाओ मोड़ों पर जाओ, जो लूले लंगड़े वहां पे तुम्हें भीख मांगते हुए भिखारी लोग खड़े हुए मिले, उन्हें ले आओ। जो आएगा उससे बरकत मिलेगी, जो नहीं आएगा उससे नहीं मिलेगी। आमीन। खुदा सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत उसकी सारी मखलूक पर है। और आखिरी बात, खुदावंद गिरते हुए को संभालता है। 14वीं आयत, खुदावंद गिरते हुए को संभालता है और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। हालेलुया। अगर हमारी जिंदगी में कहीं भी कुछ ऐसे होल्स हैं, कुछ ऐसे सुराख हैं जहां से पानी अंदर आ रहा है, आपको पता है कश्ती के अंदर छोटा सा सुराख हो जाए तो पानी उसके अंदर आता है और कश्ती बैठना शुरू हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता पानी उसके अंदर भर जाता है और वो डूब जाती है। एक ईमानदार की जिंदगी भी ऐसी। इब्लीस उसके अंदर छोटी छोटी डालता दराड़ें रखने पैदा करता है ताकि किसी ना किसी तरीके से इस ईमानदार को मैं गिराऊं। लेकिन ईमानदार को यह यकीन रखना चाहिए कि मैं अगर 7 बार भी गिरूंगा, 7 के 70 बार भी गिरूंगा, इससे भी ज्यादा गिरूंगा तो खुदा मुझे उठाएगा। अगर किसी बाप के सामने उसका बेटा कीचड़ में गिर जाए और उसकी माँ उसको नहला धुला के साफ कपड़े पहने, बच्चा फिर जाके बाहर स्लिप हो जाए, जानबूझ के नहीं, ठोकर लग जाए किसी चीज से, गिर जाए, फिर लिबड़ के आ जाए, क्या माँ उसे इस तरह से कहेगी कि तू निकल जा, तू कभी सम शक्ल न खाए? खुदा इस तरह से ट्रीट करता है। माँ उसे फिर पकड़ लेती, फिर उसे साफ करती है, नए कपड़े उसे पहनाती है। बच्चे हमारे गलतियां करते हैं लेकिन हम उन्हें माफ कर देते हैं। खुदा भी इसी तरह करता है। खुदा इससे, अगर बच्चों के साथ, हम अपने बच्चों के साथ इस तरह का रवैया कर सकते हैं तो खुदा किस तौर से पेश आएगा हमारे साथ? बड़ी मेहरबानी के साथ। खुदा गिरे हुओं को संभालता है। अगर आप दुआ करते थे 3 घंटे 4 घंटे और अब आप बिल्कुल दुआ नहीं करते, खुदा आपसे अब भी मोहब्बत करता है। अगर आप 5 चैप्टर बाइबल के पढ़ते थे और अब जरा भी बाइबल को कभी आपने हाथ नहीं लगाया, खुदा अब भी इंतजार में है कि मेरी बेटी वापस आए। आप रोजा रखते थे, खुदा की शुक्रगुजारी करते थे, अब नहीं रखते, खुदा अब भी आपसे नाराज नहीं है। खुदा चाहता है कि वो आपको फिर से उठाए। शैतान कहता हुण तू खुदा ਨੂੰ बहुत नाराज करता है, हुण खुदा तेन देखना भी नहीं चाहता। और फिर हमने लोगों को देखा, लोग नशों में पड़ जाते हैं, लोग बुरी सोबतों में चले जाते हैं, बुरी जगहों पे उठना बैठना शुरू कर देते हैं, उनकी जिंदगी पहले से भी ज्यादा अजाब बन जाती है। लेकिन खुदा कभी भी अपने लोगों को छोड़ता नहीं, खुदा कभी धुतकारता नहीं है, खुदा हमेशा एक्सेप्ट कर लेता है। मुशरफ बेटे को उसके बाप ने एक्सेप्ट कर लिया। वो बहुत कुछ नुकसान करके गया था, बहुत दुख पहुंचाया था उसने अपने बाप को, लेकिन बाप ने फिर भी उसे कबूल कर लिया। लिखा है बाप ने दौड़ के उसे गले लगा लिया। हम हमेशा इस बात पे गौर करते हैं कि बेटा दौड़ के नहीं आया। जब वो वापस आ रहा था, गांव में दाखिल हुआ अपने शहर में, तो बेटा चल के ही आया, लेकिन बाप ने उससे दौड़ के गले लगाया। तुम मेरी तरफ रुजू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रुजू हूंगा। खुदा, अगर हम अपनी लाइफ में किसी भी जगह पे रुक गए हैं, कमजोर पड़ गए हैं, गिर गए हैं, हमसे उठा नहीं जा रहा, तो हमें इस बात पे ईमान रखना चाहिए कि खुदा हमें संभालेगा, खुदा हमें फिर खड़ा करेगा, खुदा हमें फिर उठाएगा। आप मुआशी तौर पे बदहाली का शिकार हो चुके हैं, परेशान ना हो। खुदा हर तारीक रात के बाद एक रोशन सवेरा आता है, और जो लोग ईमान रखते हैं, स्टे करते हैं खुदा के, जो ठहरते हैं, खुदा उन्हें फिर से सरफराज कर देता है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ें बाइबल की, बाइबल मुकद्दस में जो हीरोज हैं, उनकी लाइफ आसान नहीं थी। हम उनकी बुलंदियों को देखते हैं लेकिन उनकी पस्तियों को नहीं देखते। इब्रानियों के खत के अंदर 11वें बाब में जो ईमान की तवील फहरिस्त है, उसके अंदर ईमान के बड़े बड़े मौजूदात भी हैं, और वो लोग भी हैं जिन्होंने ईमान की खातिर अपनी जानें भी दी। हम उनका जिक्र करना पसंद नहीं करते, जो आरे से चीरे गए, जिन्हें आग में जला दिया गया। हम सुपरमैन की तरह उड़ना चाहते हैं, हम मफूकल फितरत कोई चीज बन जाना चाहते हैं कि कोई चीज हमारे ऊपर असरअंदाज ना हो। ईमानदार ये नहीं कि उस पर कुछ हो ही ना। ईमानदार वो है जब मुश्किल उस पर आए तो वो किस तरह से उसके रद्द अमल में काम करता है। ईमानदार का अंदाजा और पहचान उस वक्त होती है। किसी शख्स ने मुझे मैसेज भेजा था, मुझे उसका मैसेज बहुत पसंद आया था। उसने कहा कि एक शख्स पहाड़ पे चढ़ रहा था और उसके पास बड़ा सामान था, लेकिन उसने खुदा से ये नहीं कहा कि खुदावंद मेरा सामान हल्का कर दे। उसने कहा खुदावंद मेरी कमर को मजबूत कर ताकि मैं ऊपर चढ़ सकूं। हम हमेशा ही कहते हैं खुदावंद सामान घटा, खुदावंद मेरी मुश्किलात को दूर कर। हम कभी ये नहीं कहते खुदावंद मुझे तौफीक दे के मैं बर्दाश्त कर सकूं, क्योंकि इन मसाइब को तूने मेरी जिंदगी में इसलिए आने दिया है, तू मुझे कुछ सिखाना चाहता है। तो मुझे इतना मुस्तहकम कर दे, मुझे इतना मजबूत कर दे कि मैं मसाइब और परेशानियों में से बासानी गुजर जाऊं, ताकि जो कुछ तू मुझे सिखाना चाहता है मुझसे सीख। खुदा क्या करता है? गिरे हुए को संभालता है और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। हालेलुया। इस आयत के अंदर बड़ी उम्मीद है। हम कितने भी पिस क्यों ना गए हों, खुदा उठाने की कुदरत रखता है। लाजर मर चुका था, उसके बहन भाइयों के पास उम्मीद नहीं थी, लेकिन यीशु को पता था क्या होना है। आओ कब्रिस्तान चलते हैं, चलो चलो।
और यीशु ने कब्र के पास ले गया, पत्थर को उठाओ। कहने लगे जी बहुत मुश्किल काम है, बो आ रही है। उसकी बहन कहने लगी 4 दिन हो चुके हैं। यीशु ने कहा तुम पत्थर को हटाओ, और जब पत्थर को हटाया तो यीशु ने एक आवाज मारी। तो आप जानते हैं क्या हुआ? क्या हुआ जी? लाजर बाहर आ गया, जिंदा हो गया। आप ईमान रखें, आपकी जिंदगी के अंदर भी जो मसाइल हैं खुदा उनसे आपको ऊपर ले आएगा। हालेलुया। लेकिन वक्ती तौर पे जो मुश्किलात हैं इनके साथ शुक्रगुजारी के साथ निपटना है, बर्दाश्त करनी है, और खुदा से कहना है खुदा मेरा यकीन है इन तमाम मसाइल और परेशानियों के अंदर भी खुदा में मरने नहीं देता। खुदा में इतना पस्त नहीं होने देता कि हर तरफ से ही हम नाउमीद हो जाए। कहीं ना कहीं से खुदा कोई रोशनी की किरण निकाल देता है और हम खुश हो जाते हैं, शादमान हो जाते हैं कि वाकई यार खुदा मेरे साथ है। तेरे अस्सा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। भेड़ें जो हैं वो जब चल रही होती हैं तो चरवाहा डंडा मारता रहता सड़क पर, टक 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 टक। भेड़ों को समझ आती है कि ना जी। खुदा भी कभी कभी चुप रहता है, लेकिन एकदम से जब हम घबराने लगते हैं खुदा डंडा मारदा, मौजा करदा छोटा जी, कहने हालेलुया, यीशु है, यीशु है। फिर चर्च आना शुरू हो जाते हैं, हालेलुया। फिर आके पहले सजदा करते हैं, डंडा है खुदा के पास, मौत जात का डंडा खड़काता है, सड़क पे मारता है, और फिर हम बेदार हो जाते हैं। मेरे जीजो, खुदा शफकत करने में गनी है, कहर करने में धीमा है। खुदा सब पर मेहरबान है, और खुदा गिरे हुओं को संभालता है, झुके हुए को उठा खड़ा करता है। आप ईमान के साथ दुआ करना शुरू करें, अपनी जिंदगी को खुदावंद के हजूर पेश करें, और खुदा से कहें कि खुदावंद इस नए साल में मैं चाहती हूं कि मेरा घराना पहले से फर्क हो। आखिरी बात क्या कैसे खत्म करूंगा, कई साल आए, कई गुजर गए, 2015 आएगा, ये भी गुजर जाएगा, लेकिन 2015 को नया बनाएगा आपका ईमान, नया बनाएगा आपका जज्बा, आमीन, नया बनाएगा आपका खुदा के जरूर चलना। अगर हम खुदा के जरूर चलेंगे तो खुदा इस 2015 को नया बना देगा, वरना ये भी गुज़िश्ता सालों की तरह गुजर जाएगा, और फिर हम 31 तारीख को बैठे होंगे रात को 11 बजे। कोई टारगेट नहीं है, और गुज़िश्ता साल की तरह ही नया साल भी गुजर जाता है, वो भी पुराना हो जाता है। कई साल नवे कीते थे, कई पुराने हो गए। सो ये साल नया खुदा की जूरी में रहने से होगा। अगर हम खुदा की जूरी में रहने के लिए अपने आप को तैयार कर लेंगे तो ये साल हमारे लिए नया होगा। आमीन। सो मेरी दुआ है कि हम सब इस बात पर यकीन कर लें कि खुदा कहर करने में धीमा है, शफकत करने में गनी है, वो हम सब पर मेहरबान है, और वो हमें उठाना चाहता है। खुदा की ये अवलीन ख्वाहिश है कि हम सब बरोमंद हों, तरक्की करें, आगे बढ़ें। खुदा हमें पस्त नहीं करना चाहता, बल्कि खुदा हमें बढ़ाना चाहता है। खुदा आपको बरकत।